3 नवंबर 1975 1975 को ढाका सेंट्रल जेल के सामने आधी रात को एक पिक ट्रक रुका। उस वक्त रात के तकरीबन 2:30 बज रहे थे और कदरे सर्द शब पर सन्नाटे की चादर बिछी हुई थी। वहाँ मौजूद अफराद के मुताबिक उस ट्रक में कुछ फौजी अहलकार भी थे। ढाका में बदअमनी के बायस सूरत हाल बिगड़ती चली जा रही थी। ये वो दौर था जब फ़ौज के अंदर बगावत की अफवाहें गर्म थीं। उस वक्त अमीनुर रहमान ढाका सेंट्रल जेल में बतौर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर काम कर रहे थे। जेल खाना जात के इंस्पेक्टर जनरल ने रात गए अमीन को टेलीफ़ोन किया और उन्हें फ़ौरन अपने पास आने को कहा। अमीन उठे और जल्द से जेल के मेन गेट की तरफ चले गए। वहां पहुंचे तो उन्होंने पिकअप में कुछ मुसल्लह अफराद को देखा। मेन गेट के सामने फौजी जवानों ने इंस्पेक्टर जनरल जेल खाना जात को एक कागज़ थमाया। रहमान ये नहीं जान सके कि इस पर क्या लिखा था, लेकिन जब वो मेन गेट से दाखिल हुए तो बाएं जानब उनके कमरे में टेलीफोन की घंटी बज रही थी। रहमान ने टेलीफोन का रिसीवर उठाया और दूसरी तरफ से आवाज़ आई कि सदर साहब आपसे बात करेंगे। 2010 में बीबीसी बंगाली को यही वाक़या बयान करते हुए अमीनुर रहमान ने कहा कि मुझे फ़ोन पर बताया गया कि सदर आईजी जेल खाना जात से बात करना चाहते हैं। मैं भागा और आईजी को इतला दी। बातचीत के बाद आईजी ने कहा कि सदर फ़ोन पर कह रहे हैं कि फ़ौजी अफसरान से बात करें, वो आपसे कुछ करवाना चाहते हैं। मेन गेट के सामने गुफ्तगू जारी रही। उस वक्त रात के तकरीबन 3 बज रहे थे। अमीनुर रहमान ने कहा कि एक मौके पर अवामी लीग के 4 रहनुमा जो उस वक्त जेल में थे को एक जगह इकट्ठा करने के अहकाम दिए गए। इसके लिए जेल खाना जात के इंस्पेक्टर ने एक कागज़ पर 4 कैदियों के नाम लेकर अमीनुर रहमान को दे दिए। ये 4 नाम थे सैयद नज़रुल इस्लाम, ताजुद्दीन अहमद, कैप्टन मंसूर अली और AHM कमरुज़्ज़मान। अमीनुर रहमान के मुताबिक सैयद नज़रुल इस्लाम और ताजुद्दीन अहमद जेल की कोठरियों में थे और इस दौरान कैप्टन मंसूर अली और AHM कमरुज़्ज़मान को दूसरे कमरे से उनके पास लाया गया। कैप्टन मंसूर ने वहां आने से पहले कपड़े बदले। अमीनुर रहमान ये वाक़या बयान करते हुए कहते हैं कि ताजुद्दीन साहब उस वक्त कुरान पढ़ रहे थे। उनमें से किसी ने हमसे ये नहीं पूछा कि हमें कहाँ ले जाया जा रहा है। सैयद नज़रुल इस्लाम साहब ने हाथ मुंह धोए। मैंने उन्हें यह बताया कि फ़ौज आ रही है। अमीनुर रहमान ने कहा कि क्योंकि चारों रहनुमाओं को एक कोठरी में इकट्ठा करने में कुछ वक्त लगा तो इस दौरान फ़ौजी अहलकार जेल के अहलकारों के साथ बदतमीज़ी कर रहे थे, उन्हें गालियाँ दे रहे थे। अमीनुर रहमान बताते हैं कि जहाँ तक मुझे याद है मंसूर अली साहब इस कोठरी की जनूब में बैठे थे। मैं मंसूर अली के नाम का इब्तदाई लफ्ज़ M भी नहीं बोल पाया कि इन सब को गोलियां मार दी गई। ख्याल किया जाता है कि जेल में होने वाले कत्ल का ताल्लुक बांग्लादेश के बानी सदर शेख मुजीबुर रहमान के 15 अगस्त 1975 को उनके ख़ानदान समेत कत्ल से था। जेल के अंदर इस वहशियाना कत्ल की खबर चारों लीडरों के अहले खाना को ताहाल मालूम नहीं थी। ताजुद्दीन अहमद के अहले खाना अगले रोज़ सारा दिन जेल में उनसे मुलाकात के लिए कोशिश करते रहे, लेकिन ऐसा नहीं होने दिया गया। 4 नवंबर को पुराने ढाका का एक रहायशी ताजुद्दीन अहमद के घर आया और बताया कि उसने सुबह सवेरे ढाका सेंट्रल जेल में गोलियों की आवाज़ें सुनी हैं। ताजुद्दीन अहमद की बेटी समीन हुसैन रीमी ने 2010 में बीबीसी को बताया कि 4 नवंबर को शाम 4 बजे के करीब खबरें आना शुरू हुई कि ताजुद्दीन अहमद समेत 4 रहनुमा मारे गए हैं। ख्याल किया जाता है कि जेल में होने वाले कत्ल का ताल्लुक बांग्लादेश की बानी सदर शेख मुजीबुर रहमान के 15 अगस्त 1975 को उनके ख़ानदान समेत कत्ल से था। उस वक्त ढाका कंटोनमेंट में बतौर कर्नल खिदमत अंजाम देने वाले अमीनुद्दीन अहमद चौधरी, जो बाद में मेजर जनरल बन गए, बीबीसी से बात करते हुए उन्होंने बताया कि जेल में होने वाली हलाकतें फ़ौजी क़यादत में तनाव का नतीजा थी।
15 اگست کی بغاوت کے بعد 3 نومبر کو ایک اور جوابی بغاوت ہوئی۔ اس کی قیادت اس وقت کے بریگیڈیئر خالد مشرف نے کی تھی۔ جنرل امین احمد چودھری کے مطابق 3 نومبر کی بغاوت ناگزیر تھی کیونکہ شیخ مجیب الرحمان کے قتل میں ملوث 6 جونیئر فوجی افسران بنگا بھون میں صدر خندکر مشتاق کی رہائش گاہ میں بیٹھے انہیں ہدایت دے رہے تھے۔ جنرل چودھری کے مطابق میجر جنرل خالد مشرف کی قیادت میں 3 نومبر کی بغاوت شیخ مجیب کے قتل میں ملوث 6 جونیئر فوجی افسران کو فوج کے چین آف کمانڈ میں لانے کے لیے ہوئی۔ تاہم جنرل چودھری کے مطابق خالد مشرف کی قیادت میں ہونے والی بغاوت نے فوج کے اندر چین آف کمانڈ کا سلسلہ توڑنے کا امکان پیدا کر دیا۔ یوں اس وقت کے آرمی چیف ضیاء الرحمان کو خالد مشرف کے وفادار فوجیوں نے پکڑ لیا۔ جب ڈھاکہ چھاؤنی میں یہ معاملہ چل رہے تھے تو عوامی لیگ کے 4 سینئر رہنماؤں کو جیل میں ہلاک کر دیا گیا۔ مبصرین کے مطابق شیخ مجیب الرحمان کے قتل کے بعد سے ان کو قتل کرنے والے فوجی افسران کو ایک اور بغاوت کا خوف تھا۔ فوج میں ایک طرح کی افراتفری تھی۔ اعلیٰ فوجی افسران کے درمیان اقتدار کی کشمکش چل رہی تھی۔ ایک طرف میجر جنرل ضیاء الرحمان اور دوسری طرف میجر جنرل خالد مشرف۔ اس وقت بریگیڈیئر ریٹائرڈ ایم سخاوت حسین ڈھاکہ چھاؤنی میں میجر کے عہدے پر کام کر رہے تھے۔ انہوں نے ان واقعات کو بہت قریب سے دیکھا تھا۔ سخاوت حسین نے بنگلہ دیش 19 باب 1975-1981 کے نام سے ایک کتاب بھی لکھی۔ انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ شیخ مجیب کو قتل کرنے والے فوجی افسران اس وقت صدر خندکر مشتاق احمد کے فیصلوں پر حاوی تھے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ سخاوت حسین نے لکھا کہ بنگا بھون میں فوجی افسروں کا چھاؤنی کے کچھ اعلیٰ فوجی افسران کے ساتھ تنازعہ چل رہا تھا۔ چھاؤنی کے سینئر افسران میں کچھ کا خیال تھا کہ خندکر مشتاق احمد زیادہ دیر وہاں نہیں رہیں گے۔ یوں سینئر افسران کے درمیان اقتدار کا تنازعہ شروع ہو گیا۔ شیخ مجیب کو قتل کرنے والے فوجی افسران نے یہ سمجھا کہ کسی بھی جوابی بغاوت کو عوامی لیگ کی حمایت حاصل ہوگی اور ایسی صورتحال میں انہیں کیا کرنا چاہیے، اس کے لیے انہوں نے منصوبہ بندی شروع کی۔ انہوں نے کہا کہ ان فوجی افسران کا خیال تھا کہ اگر عوامی لیگ میں کوئی بڑا رہنما موجود نہ ہو تو اس سے ان کا راستہ صاف ہو سکتا ہے۔ فوجی افسران کا خیال تھا کہ اگر چاروں سیاستدانوں کو مار دیا گیا تو جوابی بغاوت کو سیاسی حمایت حاصل نہیں ہوگی۔ بنگلہ دیش کو اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس کی بددعا لگی ہے، لیکن بنگلہ دیش کے قیام کے بعد، مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد، سقوط ڈھاکہ کے بعد، پاکستان کو 2 لخت کرنے کے بعد بنگلہ دیش نے کبھی بھی آج تک سکھ کا سانس نہیں لیا۔ شیخ مجیب الرحمان اپنے پورے خاندان سمیت قتل ہوئے۔ کتنے جرنیل وہاں پہ مارے گئے، وہاں پہ کیسے کیسے بغاوتیں ہوتی رہیں، اور پھر حالیہ دنوں شیخ حسینہ جس طرح سے ملک چھوڑ کر بھاگی ہیں، دوڑی ہیں، اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ بنگلہ دیش میں اب تک کیا ہوتا چلا آ رہا ہے ویسا کسی نارمل ملک میں نہیں ہوتا۔ یہ کسی ایسے ملک میں ہوتا ہے جس ملک کو کسی نے بد دعا دی ہو، جس ملک کو کسی کی بد دعا لگی ہو۔ بد دعا کے علاوہ یہ قدرت کی طرف سے قہر، قدرت کی طرف سے غضب، قدرت کی طرف سے انتقام بھی ہو سکتا ہے، ایسے لوگوں سے جنہوں نے پاکستان کو 2 لخت کیا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ مملکت خدا داد تھی۔